बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में बसने वाले इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए अपने सबसे आखिरी पैगंबर और नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी मुक़द्दस किताब कुरान मजीद को नाजिल फरमाया। कुरान मजीद इस दुनिया इंसानियत के लिए नुस्ख़ा कीमिया है। अगर कोई आदमी कुरान मजीद को बुनियाद बनाकर अपनी ज़िंदगी गुजारता है तो उसके लिए न सिर्फ ये कि इस ज़िंदगी आसान हो जाती है, बल्कि इस दुनिया के बाद का जो अगला मरहला आखिरत का है उसमें भी आदमी कामयाब व कामरान हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में बार बार इस बात को बयान फरमाया है, इन्ना हाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम। कुरान मजीद ये सबसे ज़्यादा सीधा रास्ता दिखाता है पूरी इंसानियत को। और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह यरफ़अु बिहाज़ल किताबि अक़वामा व यज़अु बिही आख़रीन, कि जो आदमी इस किताब मुक़द्दस यानी कुरान मजीद पर अमल करता है और इसको अपनी ज़िंदगी में ढालता है तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे आदमी को और ऐसी कौमों को तरक्की व बुलंदी अता फरमाता है। कुरान मजीद ये सिर्फ एक धार्मिक किताब नहीं है। कुरान मजीद सिर्फ मुसलमानों के लिए नाजिल की हुई कोई किताब नहीं है, बल्कि दुनिया में बसने वाले हर फर्द बशर की ज़रूरत है। और अल्लाह तबारक व तआला ने इसे पूरी आम इंसानियत के लिए हिदायत की किताब बनाया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं हुदल लिन्नास, कि ये पूरी इंसानियत के लिए हिदायत और रहनुमाई है। और कुरान मजीद तर्ज ज़िंदगी है, लाइफ स्टाइल कैसी होनी चाहिए ये कुरान मजीद बताता है। कुरान मजीद कहता है झूठ मत बोलो, कुरान मजीद कहता है झूठी गवाही मत दो, कुरान मजीद कहता है किसी को नाहक कत्ल मत करो, कुरान मजीद कहता है किसी के जज्बात से मत खेलो, कुरान मजीद कहता है किसी का मजाक मत उड़ाओ, कुरान मजीद कहता है किसी को बुरे लक़ब और टाइटल से मत पुकारो। कुरान मजीद औरतों के, ख़वातीन के हुकूक बयान करता है। कुरान मजीद गुलामों के और मजदूरों के हुकूक बयान करता है। कुरान मजीद माँ बाप के, बहन भाइयों के हुकूक बयान करता है। कौन सी बात है जो कुरान करीम में मौजूद ना हो, और कुरान मजीद की रोशनी में कौन सी बात ऐसी है जो हमारे लिए ढकी छुपी हो। हर बात खुली किताब की तरह अल्लाह ताला ने कुरान करीम की बरकत से हमें अता फरमाई है। लेकिन उसके बावजूद भी दुनिया में बसने वाले इंसानों में बहुत सारे लोग वो हैं जो महरूमुल किस्मत हैं। कुरान मजीद से वो आज तक दूर हैं, बल्कि वो कुरान मजीद को अपने तंज का और अपनी तारीज़ का निशाना बनाते हैं। कुरान मजीद का वो मजाक उड़ाते हैं, कुरान मजीद की तौहीन करते हैं, कुरान मजीद के औराक से वो खिलवाड़ करते हैं और कुरान मजीद के बारे में बहुत सख्त और सुस्त जुमले कहते हैं। और वो ये समझते हैं कि हम अपने मिशन में कामयाब हो गए। वो ये समझते हैं कि हमारी इस कारस्तानी के नतीजे में कुरान मजीद इस दुनिया से नापैद हो जाएगा। ऐसा हरगिज नहीं होगा, क्योंकि जिस ज़ात ने इस कुरान मजीद को नाजिल फरमाया है वो खुद इस किताब मुक़द्दस का मुहाफिज और निगहबान है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बहुत साफ लफ्ज़ों में बयान फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, कि हमने कुरान मजीद को नाजिल किया, हम खुद इसकी हिफाजत करने वाले हैं। कुरान मजीद को न कोई मिटा सकता है, कुरान मजीद को इस दुनिया से न कोई ख़त्म कर सकता है। इस दुनिया में जब से कुरान करीम आया है 1400 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया है। अपने अपने ज़मानों में मुख्तलिफ कौमों ने, मुख्तलिफ लोगों ने पूरी मनसूबाबंद साजिशें की और उसके लिए बहुत ही मजबूत प्लानिंगें की गई। लेकिन कुरान मजीद में तो किसी ज़बर ज़ेर की कमी नहीं हुई। कुरान मजीद तो आज भी ऐसा ही महफूज है जैसा हुजूर के ज़माने में महफूज था। हुजूर के ज़माने में कुरान मजीद पत्तों पर लिखा जाता था, चमड़ों पर लिखा जाता था, पत्थर की सिलों पर लिखा जाता था, मुख्तलिफ चीज़ों पर लिखा जाता था। लेकिन आज कुरान करीम हर घर में मौजूद है, हर मस्जिद में हज़ारों की तादाद में मौजूद है और लाइब्रेरियों में मौजूद है। कौन सी जगह, कौन सा शहर, कौन सी बस्ती, कौन सा घर है मुसलमानों का जो कुरान मजीद से खाली हो। दिन ब दिन कुरान मजीद फैलता चला जा रहा है, कुरान की तालीमात से लोग फ़ायदा उठाते चले जा रहे हैं। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों को देखते हुए कुछ लोगों को कुरान की ये तरक्की हज़म नहीं हो रही और वो कुरान मजीद को जलाने पर तुले हुए हैं। और वो ये चाहते हैं और वो ये सोच रहे हैं कि हमारे इस अमल के नतीजे में, कुरान मजीद को जलाने के नतीजे में कुरान मजीद नऊज़ुबिल्लाह इस दुनिया से ख़त्म हो जाएगा। ये खाम ख्याली, गलत फहमी और गलत सोच तो हो सकती है, लेकिन ज़मीनी सतह पर इसकी कोई हकीकत नहीं है। पिछले दिनों हमने देखा, इससे पहले भी ये वाक़यात हुए
کہ سویڈن میں باقاعدہ عدلیہ کی نگرانی اور سرپرستی میں قرآن مجید کی کس قدر بے حرمتی کی گئی، قرآن مجید کے ساتھ کس قدر کھلواڑ کیا گیا، قرآن مجید کو جلایا گیا، ساری دنیا نے تماشا دیکھا اور بہت سارے بدخواہ لوگ اس پر خوش بھی ہوئے کہ قرآن مجید کو جلانے کی وجہ سے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں، مسلمانوں کے سینٹیمنٹس کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا ہے، اور مسلمان اس دنیا کی وہ مظلوم قوم ہے کہ ہمیشہ مسلمانوں ہی کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اور کتابوں میں قرآن کریم وہ مظلوم کتاب بن گئی ہے کہ لوگ قرآن مجید کا ہی کھلواڑ کرتے ہیں۔ دنیا میں اور بھی دھرم موجود ہیں، دنیا میں اور بھی کتابیں موجود ہیں جن کو ہولی بکس کہا جاتا ہے، لیکن ان کا کبھی کوئی مذاق نہیں اڑاتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حق اور سچائی یہ قرآن مجید ہی کے ساتھ ہے، جس درخت پر پھل ہوتے ہیں اسی کو پتھر مارے جاتے ہیں، ساری دنیا میں قرآن ہی کا مذاق بنایا جاتا ہے، لیکن مسلمانوں کا ریئیکشن اس کے باوجود بھی کس قدر پازیٹیو اور مثبت ہے کہ قرآن مجید مسلمانوں کے سامنے جلایا گیا، اس کے باوجود مسلمانوں نے کبھی کسی دوسرے دھرم کی کتاب کو نہ جلایا، نہ گرایا، نہ اس کا مذاق اڑایا، نہ اس کے بارے میں کوئی ابدر ٹپنی کی، کبھی کہیں ایسا کوئی غلط کامنٹ نہیں کیا۔ دنیا میں بائبل ہے، اسی طرح یہودیوں کی مقدس کتاب ہے، ہندوستان میں گیتا ہے، اس کے علاوہ سکھوں کی اپنی مقدس کتاب ہے، مسلمانوں نے کبھی مذاق نہیں اڑایا، اور یہ قرآن مجید ہی کی تعلیمات میں سے ایک تعلیم ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ تم دوسرے دھرم کے لوگوں کو برا بلا مت کہو، ان کے خداؤں کو، ان کے معبودوں کو برا بلا مت کہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اس کے جواب میں خود تمہارے خدا کو برا بلا کہیں۔ اس لیے مسلمان نہ کبھی کسی دوسرے دھرم کی کتاب کی توہین کرتا ہے، نہ اسے جلاتا ہے، نہ گراتا ہے، اور نہ ان کے معبودوں کو، وہ جن کی پوجا پاٹ کرتے ہیں، نہ ان کو برا بلا کہتا ہے۔ یہ خود اسی قرآن مجید کی تعلیمات کا ایک اہم حصہ ہے، لیکن مسلمانوں کے بجائے دوسرے کچھ ناہنجار بدذات و بدباطن لوگوں کا کیریکٹر اور کردار دیکھیے، ان کی ساری محنت، ان کی ساری سازشیں اسلام، مسلمان اور قرآن مجید کے ارد گرد گھوم رہی ہیں۔ کبھی وہ مسلمانوں کی عزت اور آبرو سے کھیلتے ہیں، کبھی مسلمانوں کی جان کے در پہ ہو جاتے ہیں، اور کبھی قرآن کریم اور اسلام کے جو دیگر شاعر ہیں ان کی توہین کرتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا بہت واضح فرمان ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اسلام کا نام دنیا سے مٹا دیں گے، قرآن کی روشنی کو دنیا سے ختم کر دیں گے، یہ اپنے اس مقصد میں اور اپنی اس سازش میں کمی کامیاب نہیں ہوں گے۔ نور خدا ہے، کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے ہی چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ ہم مسلمانوں کو بھی اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ ہم قرآن مجید کی تعلیم کو دوسرے لوگوں تک پہنچا رہے ہیں یا نہیں پہنچا رہے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے انسانیت سے جڑی ہوئی جو باتیں بیان کی ہیں، ہمیں اسے دوسروں تک پہنچانا چاہیے۔ ہمیں قرآن مجید کو صرف ایک مذہبی کتاب سمجھ کر اوپر کی طاق میں نہیں رکھ چھوڑنا چاہیے کہ وہ وہاں گرد غبار میں اٹی رہے۔ قرآن مجید کو روزانہ اپنی تلاوت کا معمول بنانا چاہیے۔ قرآن کریم میں اللہ کے جو احکام ہیں، جن چیزوں کو کرنے کا حکم دیا گیا ہے، جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا ہے، ہمیں اس کی پیروی کرنی چاہیے، اور قرآن مجید کی خوبصورت تعلیمات ہمیں پورے دنیا انسانیت تک پہنچانی چاہیے۔ قرآن مجید کے ترجمے کو مختلف زبانوں میں کر کے اسے لوگوں تک پہنچانا چاہیے، تاکہ لوگوں کی آنکھیں کھلیں اور انہیں پتہ چلے کہ انہیں جو بتایا جا رہا ہے وہ غلط ہے۔ قرآن مجید میں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے۔ قرآن مجید میں تو بہت صاف، شفاف، واضح ہدایت اور رہنمائیاں موجود ہیں، زندگی گزارنے کے اصول، رولز اور طریقے موجود ہیں، لہذا ہمیں دوسروں تک بھی پہنچانا چاہیے قرآن مجید کو، اور خود بھی عمل کرنا چاہیے، اور جو اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں انہیں اس سے باز آنا چاہیے کہ یہ دنیا میں کروڑوں بسنے والے مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ کھلواڑ ہے۔ جس طرح مسلمان اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کرتے، انہیں بھی اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ بس اخیر میں ایک بات کہہ کر میں اپنی بات ختم کروں گا کہ جتنے لوگ اس طرح کی مخالفتیں کر رہے ہیں، اس کے نتیجے میں قرآن کریم اور پھیل رہا ہے، مسلمانوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، قرآن مجید پڑھنے والوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، قرآن مجید پہلے جس قدر چھپتا تھا اس سے زیادہ آج چھپ رہا ہے اور لوگوں تک پہنچ رہا ہے، لہذا وہ اپنی ان حرکتوں سے باز آئیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، قرآن مجید کی اور دینی شاعر کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان تمام تر چیزوں کی حفاظت کے لیے وسیلے کے طور پر ہمیں قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔